अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं GN महमद तैयब स्टडीज़। साबिक वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब की जो है अचानक तबीयत ख़राब होने पर उन्हें कोट लखपत जेल से PIC मुंतकिल कर दिया गया। हमारे साथ साफ़ी इबादुल हक साहब मौजूद हैं, इनसे जानते हैं इस हवाले से क्या तफसीलात हैं। सर बताइएगा कि शाह महमूद कुरैशी साहब जो है वो अचानक बीमार हुए हैं, उनको क्या बीमारी लाहक हुई है और अभी उन्हें उनकी कैसी कंडीशन है? जी, इस वक्त तो वो PIC में हैं और डॉक्टर उनका मुआयना कर रहे हैं, यानी डॉक्टरों की ज़ेर निगरानी है। जैसे ही उन्हें PIC मुंतकिल किया गया कोट लखपत जेल से, तो डॉक्टरों ने फ़ौरी तौर पर उनका मुआयना किया और मुआयना करने के बाद कुछ टेस्ट जो हैं, मेडिकल टेस्ट तजवीज़ किए गए ताकि वो पूरी तरह जान सकें कि क्या हुआ है, दर्द क्यों हुआ है और उसकी नौइयत कितनी अहम है, कि वो कितनी तशवीशनाक है या उसमें किस नौइयत की वो है जो है दर्द हुई है। तो वो टेस्ट तो जो तजवीज़ किए गए वो टेस्ट भी कर लिए गए, लेकिन अब इंतज़ार इस बात का है कि वो टेस्ट का जो रिज़ल्ट है यानी रिपोर्ट्स जो आनी मेडिकल रिपोर्ट्स वो कब तक आती हैं। डॉक्टर के बकौल भी और डॉक्टर्स का ये कहना भी है कि जब तक रिपोर्ट्स नहीं आती वो कोई हतमी राय नहीं दे सकते। ठीक है। वो कुछ नहीं बता सकते कि दर्द क्यों हुई, कितनी संगीन है, कितनी उसमें तशवीश पाई जाती है, इस बारे में किसी किस्म की वो राय नहीं। सीने में दर्द महसूस की? जी, सीने में दर्द महसूस की। आज सुबह फजर के बाद जो है उन्हें दर्द महसूस हुई, तो उन्होंने फौरी तौर पर इस बारे में बताया, जिस पर डॉक्टरों को जो जेल में के डॉक्टर हैं उनको जो है तलब किया गया और उन्होंने उनका मुआयना किया। मुआयना करने के बाद जो जेल के डॉक्टर्स थे उन्होंने यही फ़ैसला किया कि साबिक वज़ीर ख़ारजा यानी शाह महमूद कुरैशी को जेल से हस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। फिर 1122 की एम्बुलेंस के ज़रिए उन्हें जेल कोट लखपत जेल से वहाँ पर PIC मुंतकिल किया गया। जैसे ही वो वहाँ पहुँचे, डॉक्टरों ने फ़ौरी तौर पर हंगामी बुनियादों पर उनका साबिक वज़ीर ख़ारजा का मुआयना किया और कुछ टेस्ट भी तजवीज़ किए कि टेस्ट फ़ौरी तौर पर होने चाहिए। जब वो टेस्ट कर लिए गए तो अब उसकी मेडिकल रिपोर्ट का इंतज़ार है, जिससे ही असल जो है नौइयत पता चलेगी, उसकी संगीनी पता चलेगी और फिर ये डॉक्टरों की हतमी राय अपनी इस बारे में कायम कर सकेंगे कि उन्हें अस्पताल में कितने दिन रखना है या उन्हें दोबारा जेल मुंतकिल कर दिया जाए। अच्छा, मुझे बताइएगा कि PTI कारकुनान जो हैं क्या वो अस्पताल पहुँचे या उनकी फैमिली का क्या कहना है? उनकी फैमिली से मुलाकात करवाई गई? जी, फैमिली को फौरी तौर पे इस बारे में जेल हुकाम ने जो है इत्तला दे दी, आगाह कर दिया कि शाह महमूद कुरैशी के सीने में तकलीफ़ हुई और उन्हें हस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। जेल हुकाम की ये ज़िम्मेदारी थी और उन्होंने इस पर फौरी तौर पर इत्तला दी है। कारकुनों को भी जैसे जैसे पता चलता गया तो वो भी हस्पताल में उनकी इयादत के लिए गए, लेकिन क्योंकि आपको मालूम है वो एक कैदी हैं, वो अंडर ट्रायल कैदी हैं, यानी जिनके ख़िलाफ़ मुकदमात हैं और उनके ख़िलाफ़ जिना हाउस और सिक्योरिटी टावर हमला, पुलिस की गाड़ियाँ जलाने का मुकदमा, मुस्लिम लीग नून के ऑफिस को जलाने का मुकदमा और पुलिस स्टेशन को आग लगाने का मुकदमा, इस तरह के दीगर मुकदमा है जो 9 मई के वाक़यात हैं। जो 9 मई के वाक़यात में लाहौर में जो मुकदमे दर्ज हुए हैं वो 1 दर्जन से ज़्यादा हैं। उन तमाम मुकदमात में वो जो हैं वो जेल में है, जेल में है, उनका ट्रायल चल रहा है, वो कैदी हैं, अंडर ट्रायल हैं, क्योंकि उनके ख़िलाफ़ जो मुकदमात हैं उस पर भी कोई हतमी फ़ैसला नहीं हुआ, उनको सज़ा नहीं सुनाई गई, सज़ा नहीं सुनाई गई। अभी तो ट्रायल हो रहा है और ट्रायल भी कोट लखपत जेल के अंदर ही होता है। इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत के जज वहीं जाते हैं और वहीं जो है जो जेल ट्रायल होता है और जिसमें अब ये कार्रवाई हो रही है कि जो सरकारी गवाह हैं उनके बयानात रिकॉर्ड किए जा रहे हैं। मुख्तलिफ गवाहों को तलब किया गया मुख्तलिफ मुकदमात में जो अपने बयानात रिकॉर्ड करा रहे हैं। अभी तक शाह महमूद कुरैशी को किसी मुकदमे में कोई सज़ा नहीं हुई। उनकी ज़मानत की भी 2 तरह की दरख्वास्तें जो हैं वो अदालत में ज़ेर समाअत हैं। एक तो वो है जिसमें उन्होंने अपनी गिरफ़्तारी के ख़दशे पर जो है वो दायर की थी कि उनको गिरफ़्तार ना किया जाए, और एक नौइयत दरख्वास्तों की वो है जो उनको गिरफ़्तार किया गया और उन्होंने रिहाई के लिए अपनी ज़मानत की दरख्वास्तें दायर की हैं, तो वो भी ज़ेर समाअत है। उन पर भी फ़ैसले आने, जो उनके ख़िलाफ़ मुकदमात हैं, ट्रायल हो रहा है, उसके भी फ़ैसले आने, लेकिन वो सिर्फ़ ज़मानत ना होने की वजह से कोट लखपत जेल में जो है कैद हैं
اور وہیں وہ اپنے جو خلاف مقدمات ہیں ان کا سامنا کر رہے ہیں۔ اچھا، صحت کی خرابی کی صورت میں کیا ان کے لیے کوئی نرمی برتی جائے گی یا کیا ایس او پیز ہے؟ چونکہ وہ سابق وزیر خارجہ بھی رہ چکے ہیں، ایک عام قیدی میں ان میں فرق ہے، تو کیا ان کے لیے کوئی نرمی ہوگی یا ان کی سزا میں کمی آئے گی؟ دیکھیں آپ نے بتایا کہ ابھی پراپر سزا بھی اس طرح سے نہیں، سزا تو ابھی ان کو سنائی نہیں گئی۔ ٹھیک ہے، ان کی بیل اپلیکیشن جو ہے میڈیکل گراؤنڈز پہ جو موو کی جا سکتی ہے، عدالت میں ایک ایسی درخواست دی جا سکتی جس میں بتایا جا سکتا ہے کہ شاہ محمود قریشی جو ہیں وہ بیماری میں مبتلا ہیں، ان کی بیماری کی وجہ سے ان کا جیل میں رہنا جو ہے مناسب نہیں ہے، ان کی جان کو خطرہ ہو سکتا ہے۔ ان خدشات کی بنیاد پر جو ہے وہ بیل اپلیکیشن آن میڈیکل گراؤنڈز جو ہے وہ فائل کی جا سکتی ہے۔ پھر عدالت نے فیصلہ کرنا ہے کہ آیا وہ ان کی دادرسی کرتی ہے یا نہیں کرتی، یا وہ رپورٹس منگوائیں گی، میڈیکل رپورٹس جو ہیں کہ وہ اس چیز کے اوپر فیصلہ کریں گی، اس سے تعین کریں گی کہ یہ رپورٹس کیا کہتی ہیں، کیا وہ جیل میں رکھا جا سکتا ہے ان کو یا نہیں رکھا جا سکتا۔ بہت سے ایسے لوگ ہیں، بہت سے ایسے قیدی ہیں، بہت سے ایسے سیاسی شخصیات ہیں جن کا ٹرائل چل رہا تھا یا جن کو سزا ہوئی، تو ان کو جو ہے وہ میڈیکل گراؤنڈز کی بنیاد پر رہائی ملی اور وہ باہر آئے، اور اس کے بعد وہ اپنے خلاف مقدمے کا سامنا کرتے رہے، اور جن کو سزا ہو گئی وہ جب صحیح ان کا جو یہ پیریڈ ان کے سزا معطل رہی اور وہ اپیل بھی ان کی رہی ہائی کورٹ میں یا سپریم کورٹ میں، تو اس پہ فیصلے تک وہ انہوں نے اپنی زندگی کا وہ بالکل میں یہی کہنا چاہتا کہ آج سے پہلے بھی جیسے سابق وزیر اعظم نواز شریف صاحب جو ہے وہ ان کی بھی طبیعت اس طرح سے جیل میں خراب ہوئی، تو ایسی صورت میں جو ہے وہ سزا معاف ہونے کے بھی چانسز ہوتے ہیں؟ طیب صاحب، بات یہ کہ ابھی سزا نہیں ہوئی، ٹھیک ہو، ابھی تو وہ ٹرائل میں ہیں، اور ٹرائل میں کسی بھی شخص کا یہ بھی قانونی طور پر ہے کہ ٹرائل کے دوران کسی کو جیل میں رہنا ضروری نہیں ہوتا۔ بہت سے لوگ ہوتے ہیں جو ٹرائل میں پیش ہوتے ہیں لیکن وہ ضمانت پہ ہوتے ہیں اور ان کا جیل میں رہنا ضروری نہیں ہوتا، لیکن کئی دفعہ جب وہ جیل میں ہوتے ہیں تو پھر انہیں اپنی کسی ایسی غیر معمولی جو ان کے ساتھ ایک صورتحال پیدا ہو اس پر عدالت سے رجوع کرنا پڑتا ہے، بیل اپلیکیشن موو کرنی پڑتی ہے، اور بیل اپلیکیشن جو ہے کسی اور وجہ سے نہیں، میڈیکل گراؤنڈ پہ یعنی طبی بنیادوں پر وہ جو ہے درخواست ضمانت دائر کی جاتی ہے اور بتایا جاتا ہے کہ جو شخص جیل میں ہے یا ٹرائل میں ہے ان کی طبیعت خراب ہے، ان کی صحت اس چیز کی اجازت نہیں دیتی ہے اور جیل کے اندر ان کا علاج ممکن نہیں ہے، تو یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں۔ اس پہ عدالت میں جیسے پہلے بتایا عدالت میڈیکل رپورٹس منگواتی ہے اور اس سے وہ اپنا تعین کرتی ہے کہ آیا یہ شخص کو مزید جیل میں رکھا جائے یا نہ رکھا جائے۔ مثلا ایک مرتبہ شہباز شریف جو تھے وہ جیل میں تھے اور انہوں نے اپنی میڈیکل جو ہے گراؤنڈ پہ بیل اپلائی کی اور انہوں نے بتایا کہ ان کی کمر میں تکلیف ہے اور جیل میں وہ سوئمنگ نہیں کر سکتے کیونکہ کمر کے درد میں سوئمنگ بہت ضروری ہے، اور ڈاکٹروں نے یہ بتایا کہ جب تک ان کی سوئمنگ نہیں ہوگی ان کی کمر کی تکلیف ٹھیک نہیں ہوگی۔ تو لاہور ہائی کورٹ کا 2 رکنی بینچ تھا جس کی سربراہ جسٹس اعجاز نثار کر رہے تھے، ان کے ساتھ جو تھے دوسرے جج تھے، یعنی 2 رکنی بینچ تھا، تو پھر اس بینچ نے جو ہے اس بیل کو سنا۔ جو شہباز شریف تھے اس وقت رکن قومی اسمبلی تھے اور ان کی کمر میں تکلیف تھی اور ایک مقدمے کے سلسلے میں وہ جیل میں تھے، ٹھیک ہے، تو انہوں نے ایک میڈیکل گراؤنڈز کے اوپر بیل اپلائی کی لاہور ہائی کورٹ میں کہ ان کے کمر میں تکلیف ہے جس کا علاج جو ہے جیل کے اندر ممکن نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس اعجاز نثار کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے ان کی جو ہے ضمانت کی درخواست پر فیصلہ کیا اور انہیں رہا کرنے کا حکم دیا میڈیکل گراؤنڈز پر۔ حالانکہ اس وقت جو وفاقی حکومت کے وکیل تھے جو اس وقت سینیٹر ہیں فاروق ایچ نائک، انہوں نے اس کی بھرپور مخالفت کی تھی، لیکن اس مخالفت کے باوجود جو ہے شہباز شریف کو میڈیکل گراؤنڈز پر رہائی مل گئی۔ یہ عدالت نے فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ کس کو کس بنیاد پر جو ہے وہ ضمانت دینی ہے۔ صحیح، بہت شکریہ سر آپ کے وقت۔ ناظرین، عباد الحق صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ نے ان کی گفتگو ملاحظہ کی، شاہ محمود قریشی کی طبیعت کے حوالے سے جو تفصیلات تھیں انہوں نے بتائی۔ اس حوالے سے مزید اپڈیٹس جاننے کے لیے دیکھتے رہیے GNN۔ اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو دیجیے اجازت۔ اللہ کے بعد۔